बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम जनाब प्रोफेसर इब्राहीम साहब, बरादर बुजुर्ग जनाब मौलाना जाहिद राशिदी साहब, सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब और यहाँ बैठे हुए दीगर तमाम मुकर्ररीन और ख़ास तौर पर जो मुख्तलिफ नुक्ता हाय नज़र के उलमा बैठे हुए हैं जिनसे मेरा तारुफ नहीं है, उन सब का मैं शुक्रगुजार हूँ। और ख़ास तौर पर जमात इस्लामी का कि जिसने एक मौका दिया, और उससे सबसे आगे बढ़ कर के अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूँ कि जिसने ये मौका दिया कि अपनी बात आप तक पहुँचा सकूँ। मैं आगाज़ तो एक जुमले से करना चाह रहा था, लेकिन हमारे दोस्त साथी और भाई शाहिद रफ़ी ने वो जुमला मुझसे पहले उचक लिया। तो जुमला उन्होंने आगाज़ ही में कहा कि इस वक्त अगर आप देखें कि पाकिस्तान के आम लोग, अवाम यानी, और हुक्मरान, तो ये दो मुख्तलिफ सिमतों में की तरफ गामजन है। अवाम किसी और रुख पे चल रहे हैं, उनकी ख्वाहिशात और उनकी तवज्जो का मरकज़ और महवर कुछ और है, और हुक्मरान किसी और तरफ है। तो ये जुमला और ये तसव्वुर हमारे डॉक्टर शाहिद रफ़ी साहब ने जब उचक लिया तो मेरे लिए बज़ाहिर कहने को कुछ नहीं बाकी बचा। मैं अपनी गुफ्तगू 3 नुकात तक रखूंगा: माजी, हाल और माआल। माजी के एक शख्स हैं मौलाना ज़फ़र अहमद अंसारी साहब, हाल के हैं हमारे सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब, और माआल के मुझे पता नहीं कौन है, मुस्तकबिल के पर्दे में वह कौन शख्स है। लेकिन पहले ये वजाहत कर दूं कि जिस मौजू पर गुफ्तगू हो रही है उसके कानूनी, मुआशरती और दीगर पहलुओं पर बहुत सारे मुकर्ररीन कुछ पहले आरा का इजहार कर चुके हैं और कुछ बाद में करेंगे, तो मैं तकरार से बचते हुए इन 3 नुकात की तरफ रहूंगा। माजी में जब पाकिस्तान बना तो उस वक्त ऐसे हुआ कि लफ्ज़ इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान पर 8 साल गुजर गए। तो उस ज़माने की तहरीरें अगर आप देखें तो आपको हैरत होगी कि दुनिया क्या, पाकिस्तान क्या, दुनिया भर में ये शोर मचा हुआ था कि कोई रियासत, कोई मुमलिकत इस्लामी कैसे हो सकती है। तो इस पर फिर उस वक्त के यानी हमारे माजी के मौलाना ज़फ़र अहमद अंसारी साहब ने डॉन में 1955 में एक मज़ामीन, सिलसिला मज़ामीन तहरीर किया, जिसका नतीजा ये निकला कि अगली असम्बली में जितने हमारे अरकान दस्तूरिया थे, मुस्लिम लीगी थे, यूनियनिस्ट थे, हिंदू मुस्लिम, सब को कहने को कुछ भी नहीं रहा। उन्होंने दुनिया के कोई 30-40 ममालिक के दसातीर को सामने रखकर वो 4 किस्तें डॉन में लिखी, जिनके चंद जुमले में पढ़ के आपको सुनाता हूं। फिर हाल की तरफ आते हैं, मुश्ताक साहब की तरफ, और फिर मुआल की तरफ। अर्जेंटाइन के सदर या नायब सदर के लिए कैथोलिक ईसाई होना लाजिम है 1955 में। डेनमार्क, नॉर्वे, स्वीडन के बादशाह लाजमन लूथरन चर्च के पैरोकार होंगे। स्पेन का बादशाह लाजमन मर्द और कैथोलिक कलीसा का पैरोकार होगा। यूनान के बादशाह के लिए मशरकी कलीसा का पैरोकार होना लाजमी है। पैराग्वे के सदर के लिए रोमन कैथोलिक होना लाजी है। थाईलैंड के बादशाह का मजहब बुद्ध होगा। आखिर में सवाल करते हैं कि अगर ये सारा कुछ, ये इस्लामी, ये गैर इस्लामी एक तरफ रखें, ये जो इसराइल कल परसों बना है, ये कहां से लफ्ज़ आया? तो ये सिलसिला मज़ामीन जब छपा, मैं सवालत और वक्त के कमी की वजह से, इसकी तवील होने की वजह से और वक्त की किल्लत के बायस गुफ्तगू को मैं मुख्तसर करते हुए, जब सिलसिला मज़ामीन छपा तो असम्बली डिबेट पढ़ लीजिए, बाकियों को तो छोड़ें, ये जो मजमून यानी सिलसिला मज़ामीन लिखा था इन्होंने अपने मौलाना ज़फ़र अहमद अंसारी साहब ने, इसका इनेकास मियाँ इफ्तिखारुद्दीन भी अपनी तहरीर में यही दोहरा रहे थे। ये रहा माजी। हाल के हमारे अल्लाह जज़ा दे सेनेटर मुश्ताक साहब हैं, इन्होंने कलमा हक और बर वक्त उसके अदायगी का हक अदा किया। एक ज़ाती तजर्बा थोड़ा सा बता दूं कि 2019 में
اخبار امت نے مجھ سے رابطہ کیا کہ جناب یہ اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری میں یہ کم سنی کی شادی روکنے کے لیے ایک بل پیش ہوا ہے، آپ جلدی سے ہمیں کوئی مضمون 2-4 لکھ دیں جلدی سے۔ میں اس وقت پاکستان اخبار میں لکھتا تھا، میں نے کہا ان سے پوچھ کر لکھوں گا، پوچھا ان سے، کہنے لگے ٹھیک ہے آپ لکھ دیں۔ لکھا مضمون، اور وہ مضامین جتنے بھی تھے 3 مضامین کا خلاصہ سنا دیتا ہوں، پھر معال کی طرف چلتے ہیں کہ مستقبل میں کیا ہے۔ کم سنی کی شادی آپ سب جانتے ہیں، میں تکرار کی طرف نہیں جاتا کہ جی 16 سال یا 18 سال سے کم عمر کی شادی نہیں ہونی چاہیے، اور خاص طور پر کہیں کسی جاگیردار 60-70 سال کے عمر کے آدمی کے ساتھ شادی ہو تو فوراً کہیں سندھ میں پہلے بل آتا ہے، اخبار میں مضامین آتے ہیں، NGO نکل آتی ہیں۔ بہرحال میں نے وہ مضامین لکھے 3-4 قسطوں میں، جن کا خلاصہ میں تھوڑا سا سامنے رکھ دیتا ہوں۔ الاسکا، نارتھ کیرولینیا، امریکہ کی یہ وہ 3 ریاستیں ہیں جن میں کم سے کم شادی کی عمر 14 سال ہے۔ میری لینڈ، کنساس، انڈیانا، ہوائی، یہاں 15 سال ہے۔ 16 ریاستیں ایسی ہیں امریکہ کی جن میں شادی کی کوئی عمر سرے سے ہے ہی نہیں۔ جی ہاں، وہ میں اختصار یہ سارا میرے سامنے یہ لکھے ہوئے ہیں۔ چشتی صاحب وہاں امریکہ کینیڈا میں رہتے ہیں، وہاں کے رہنے والے ہیں، میری بات کا اتفاق کریں گے۔ 16 وہ ریاستیں ہیں جہاں شادی کی کم سے کم کوئی عمر نہیں، اور حد یہ ہے کہ 2019 میں جب یہ میں نے لکھا پڑھا تو PEW ایک وہاں کا تھنک ٹینک ہے بڑا معروف امریکہ کا، اس کی اعداد و شمار کے مطابق 100 کچھ شادیاں 70 سال سے زیادہ عمر کے اور 12-14 سال کی لڑکی کی ایسی شادیاں ہوئی وہاں پر، اور کسی نے نوٹس تک نہیں لیا۔ یہ بے ربط سی باتیں میں نے آپ کے سامنے اس لیے رکھی کہ ذرا موسیٰ علیہ السلام کی طرف چلتے ہیں کہ جادوگر آئے، انہوں نے چھوٹے چھوٹے اژدھے نکالے تو اللہ تعالیٰ نے ایک عصا، ایسا اللہ تعالیٰ نے اسی طرح کا معجزہ ان کو عطا کیا جس کی مدد سے وہ سب کو نگل گیا۔ ایک اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ان کے پاس وفد آیا کہ جناب آپ کی دعوت تو بڑی ٹھیک ہے، لیکن آپ ذرا ہماری شاعروں کا مقابلہ کریں، ان سے اگر آپ جیت گئے تو پھر ہم آپ کی دعوت قبول کر لیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے شعراء کو بلایا اور ایک مکان میں کہا جاؤ بھائی مشاعرہ بپا کرو۔ 3 دن وہاں مشاعرہ ہوتا رہا اور تیسرے دن وہ اسلام قبول کر لیا۔ یہ 2 باتیں میں نے اس لیے سنائی آپ کو کہ ہاں ایک چیز اور میں بتاؤں، پھر میں نے اسی اخبار نویس سے پوچھا کہ بھائی وہ میں نے مضمون لکھا تھا، وہ اسٹینڈنگ کمیٹی آپ جاتے آتے رہتے ہیں تو اس کا کیا نتیجہ کیا نکلا؟ کہنے لگے جی وہ مضمون اسٹینڈنگ کمیٹی کے 10 کے 10 ارکان کے فائلوں میں لگا ہوا، اسی طریقے سے وہی دلائل آپ کے دے رہے تھے۔ یہ اخبار نویس نے مجھے بتایا، میں گوشہ نشین آدمی ہوں، مجھے نہیں پتا کیا اس کے رد عمل ہوا، لیکن اس وقت تک وہ بل واپس ہو گیا۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے کوئی اس طرح کی لیجسلیشن جب اوپر سے آتی ہے، کہیں کم سنی کی شادی والا موقع آتا ہے، کہیں یہ گھریلو تشدد والا موقع آتا ہے، تو ہمارے ایک سینیٹر مشتاق صاحب ہیں، بول پڑے اور لوگوں کو بھی توجہ حاصل ہوئی۔ میرا کہنا صرف اتنی عاجزانہ سی درخواست ہے، یہاں ہماری قیادت بیٹھی ہوئی ہے، مولانا زاہد الراشدی صاحب سے زیادہ توسع کس میں ہوگا، پروفیسر ابراہیم صاحب ہیں، چشتی صاحب جیسا عالم دین یہاں ہم سب میں سے کون ہوگا۔ میرا کہنا یہ ہے کہ یہ وقتی طور پر ہم کام نہ کریں، بلکہ سینٹ کے اندر اور قومی اسمبلی کے اندر ہر وقت ایک ہماری اپنی اسٹینڈنگ کمیٹی، تمام علماء کی 2-4 اس میں لائر ہوں، ایک آدھ ڈرافٹس مین ہو، یہ ہر وقت ہر بل پر نظر رکھیں، بلکہ بل پر نظر کیا رکھیں، پہلے اپنی طرف سے کوئی چیز پیش کرتے ہیں۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ عورتوں کے حقوق کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو مغرب ہی کے پاس ہوں اور ہم ان سے نابلد ہوں۔ آخری بات کر کے میں ختم کرتا ہوں۔ 1.5 سال پہلے
हमारे मोहतरम किबला याद साहब ने मुझे कहा कि भाई आप कोई ऐसी स्कीम बना दें औरतों के लिए कि हम इसको आगे चलाएं। इत्तेफाक ऐसा कि मैंने ऐसा उस वक्त में लिख कर दिया, वो अखबार में भी छपा कि वो उनका टेन्योर ही ख़त्म हो गया और आगे 2-4 महीने वो रहे ही नहीं। खुलासा उसका ये था कि हमारे औरतों को और हमारी अक़लियतों को यरगमाल बनाया हुआ है NGOs ने और दीन दुश्मन लोगों ने। ये दोनों शोबे हमारे अपने हैं। यहाँ जो हमारी क़यादत बैठी हुई है, इनसे मैं दर्दमंदाना अपील करता हूँ कि एक मुस्तकिल स्टैंडिंग कमेटी जिसमें तमाम मकातब फ़िक्र व तावनु अलल बिर्र व तक़वा की जो मिसाल हो, और वो हर वक्त इन चीज़ों पर नज़र रखें और किसी दूसरे के पेश करने से पहले ये चीज़ ऐसी पहले पेश करें और मुअस्सर तरीके से पेश करें कि किसी दूसरे के पास कहने को कुछ बाकी न रहे। इन्हीं मारूज़ात के साथ मैं अपनी गुजारिश को ख़त्म करता हूँ। जनाब अल्ताफ़ सेठ साहब का भी शुक्रिया कि जिन्होंने मौका फराहम किया कि मैं बेरब्त सी बातें आपके सामने रख सकूँ। जज़ाकल्लाह खैर जी, बहुत शुक्रिया मोहतरम जनाब शहजाद इकबाल शाम साहब। अब मैं गुजारिश करता हूँ अब्दुल रशीद